बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ मोहम्मद मदनी। वेलकम टू डिजिटल पाकिस्तान EDU। डिजिटल पाकिस्तान EDU में आप सब लोगों को खुशामदीद कहा जाता है। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी कंप्यूटर के इंट्रोडक्शन के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर की हिस्ट्री के बारे में कि कंप्यूटर की इब्तिदा कहाँ से हुई, किन किन मराइल से गुजरता हुआ आज जो हमारे पास ये जो मौजूदा शेप है ये किस तरह से हमारे पास आई। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में। स्टार्ट में जो कंप्यूटर बनाया जा रहा था तो बेसिकली लोग उस चीज़ को कंप्यूटर कह रहे थे जिसे हम आजकल कैलकुलेटर कहते हैं, क्योंकि उन्होंने जो स्टार्ट में जो बनाए थे कंप्यूटर ही कह लें, क्योंकि उन्होंने कंप्यूटर का जो है लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। वो बेसिक जो अरिथमेटिक ऑपरेशन हैं जैसे प्लस माइनस मल्टीप्लाई एंड डिवाइड है, इनको परफॉर्म करवाने के लिए उन्होंने वो डिवाइस बनाई थी। वो डिवाइस जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में कंप्यूटर की डेफिनेशन पढ़ी थी कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है, वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं थी, वो एक मैकेनिकल डिवाइस थी। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जैसा कि बुक में लिखा हुआ है कि कंप्यूटर की इब्तिदा आज से 5000 साल पहले हुई थी। जी 5000 साल पहले जब एबेक्स को बनाया गया था। कुछ और बुक्स में 3000 साल भी लिखा हुआ है कि 3000 साल पहले इब्तिदा हुई थी, लेकिन हमने अपनी बुक को चूंकि फॉलो करना इसलिए हम 5000 ही लिखेंगे। तो हम बात करते हैं एबेक्स की। तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन नहीं थी जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था, बल्कि ये एक वुडन रैक था। आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा कि ये एक वुडन रैक है। और इसमें क्या होता था, इसमें होता ये था कि बीड्स लगी हुई होती थी हॉरिजॉन्टल वायर्स में। इसके अंदर हॉरिजॉन्टल वायर्स होती थी और उसके ऊपर बीड्स लगी हुई थी। बीड्स आप कह लें जैसे तस्बीह के दाने होते हैं या मोती होते हैं। और इसके ना कुछ रूल्स होते थे, जिसने इसको बनाया था उसने उसके रूल भी डिफाइन किए थे। तो वो रूल्स प्रोग्रामिंग रूल्स थे। जिस तरह हम कोई भी चीज़ बनाते हैं या कोई भी साइंटिस्ट या कोई भी कंपनी अगर कोई प्रोडक्ट बनाती है तो उसको यूज़ करने के कुछ रूल्स होते हैं। फॉर एग्जांपल कैमरा बनाया गया है, उसको इस्तेमाल करने के कुछ रूल्स हैं। इसी तरह एबेक्स को इस्तेमाल करने के लिए भी कुछ रूल्स बनाए गए थे। उन रूल्स के तहत इसके अंदर कैलकुलेशन की जाती थी और इनका मुतल्लिका आंसर जो है वो उनको मिल जाता था। हालांकि ये इलेक्ट्रॉनिक नहीं है, फिर भी इन बीट्स को मूव करते हुए रेगुलर अरिथमेटिक ऑपरेशन लाइक प्लस माइनस मल्टीप्लाई एंड डिवाइड वो परफॉर्म किया जाता था। तो ये थी एबेक्स। तो आपको बताता चलूं कि ये जो एबेक्स था ये इतना फेमस भी नहीं हुआ था और ना ही इसको इतना इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन हिस्ट्री में इसका नाम इसलिए आता है कि इसने बेस बनाई थी कंप्यूटर की। सबसे पहली इब्तिदा जो हुई थी इसने कंप्यूटर की जो है इसको बुनियाद बख्शी थी। कंप्यूटर का एक आइडिया आ गया था लोगों के बारे में, क्योंकि कदीम वक्तों में जो मैथमेटिशियंस थे, टीचर्स थे, वो कैलकुलेशन करने के लिए मतलब मुख्तलिफ से तरीके इस्तेमाल करते थे, कोई भी डिवाइस नहीं इस्तेमाल करते थे। इसके इंट्रोडक्शन के बाद, एबेक्स के इंट्रोडक्शन के बाद लोगों को शऊर आ गया था, एक राह निकल आई थी कि किस तरह हम इनको अपनी कैलकुलेशंस को आसान से आसान कर सकते हैं। इसके बाद जी हमारी बुक में जिक्र है नेपियर बोन्स का। ये तकरीबन 17वीं सदी की बात है जब नेपियर बोन्स बनाई गई थी। तो इसके दरमियान में देखें वो 5000 साल पहले, ये 17वीं सदी की बात है। इनके दरमियान भी बहुत सारी इन्वेंशन हुई, लेकिन हमारी बुक में जो मेजर फेमस इन्वेंशन हैं उनको डिस्कस किया गया है। चूंकि हमने बुक को फॉलो करना है इस वजह से हम टू दी पॉइंट बात करेंगे। जो जो टॉपिक बुक में दिए हुए हैं, जो जो इन्वेंशन बुक में दी हुई हैं, हम इनको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। बाकी टॉपिक से हटके अगर आपको कोई चीज़ जाननी है तो आप इंटरनेट से भी कंसर्न कर सकते हैं, आप हमसे भी पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट दें, हम इंशाल्लाह आपको आपके हर एक चीज़ का तसल्ली से जवाब देंगे और आपके तमाम कंसेप्ट क्लियर करेंगे। व्हाट इज़ नेपियर बोन? जॉन नेपियर एक बंदा था, स्कॉटिश था, जो कि स्कॉटलैंड का रहने वाला था। उसने एक मशीन बनाई थी, उस मशीन को उसी के नाम से नेपियर बोन्स कहा जाता है। ये एक मैथमेटिशियन था, इसने अपनी सहूलत के लिए ये एक मशीन बनाई थी जिसमें
جو ہے بیسک ریتھمیٹک آپریشن پرفارم ہو. مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں نہ صرف بیسک ریتھمیٹک آپریشن پلس مائنس ملٹیپلائی اینڈ ڈیوائڈ ہوتے تھے، بلکہ اس میں ہم اسکیئر بھی فائنڈ کر سکتے تھے، اسکیئر روٹ کو بھی فائنڈ کر سکتے تھے، اور اس کے علاوہ ٹریگنومیٹرک فنکشن جیسا کہ کاز ہے، سائن ہے اور ٹینجنٹ ہے، ان کو بھی ہم فائنڈ کر سکتے تھے. یہ جو ڈیوائس تھی ایبیکس کی بنسبت یہ بہت پاپولر ہو گئی تھی کمرشلی، یعنی کہ کاروباری طور پر لوگوں نے اسے بہت زیادہ یوز کیا تھا. کمرشلی طور پر یہ بہت زیادہ سکسیسفل رہی تھی. اور اس کو کن لوگوں نے استعمال کیا تھا؟ آپ میں سے اکثر لوگوں سے ایگزام میں بعض دفعہ MCQs پوچھا جا سکتا ہے. تو جن کو استعمال کیا تھا بک کیپرز نے، شاپ کیپرز نے اور اکاؤنٹنٹس نے. بک کیپر نے جی اس کو رکھا ہوا تھا کیلکولیٹرز کے لیے. جیسے کہ انہوں نے آج کل کیلکولیٹر رکھے ہوتے ہیں مختلف کیلکولیشنز کے لیے، ویسے ہی انہوں نے اس دور میں یہ جو نیپیئرز بون تھی اس کو کیلکولیشنز کے لیے رکھا ہوا تھا. اور جی شاپ کیپر اور اکاؤنٹنٹس ہیں جن کے پاس پیسے کا حساب کتاب ہوتا ہے، سارا لین دین، ساری جتنی بھی منی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں کسی بھی کمپنیز کی یا کسی بھی جو ہے آپ فرم کہہ سکتے ہیں، ان کی جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہوتی تھی ان ٹرانزیکشنز کے لیے ان کے پاس یہ مشین استعمال ہوتی تھی. لاسٹ ٹائم ایگزام میں یہ کوشچن پوچھا گیا تھا کہ سلائیڈ رول کب تک استعمال ہوا تھا. تو سلائیڈ رول کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو مشین آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے بیسیکلی یہی نیپیئر بونز تھی. اس میں یہ جو دی ہوئی ہیں باکسز دیے ہوئے ہیں اور یہ جو اوپر نمبر لکھے ہوئے ہیں یہ نمبر ہوتے تھے. ان کے پاس جو بھی فیگرز ہوتے تھے وہ ایسے لکھے جاتے تھے اور اس کے بعد درمیان میں یہ جو نمبرز ہیں یہ جو باکسز ہیں جیسا کہ ہم پزل میں باکسز کو سلائیڈ کرتے ہیں ویسے ہی ان کو سلائیڈ کر کے وہ کسی ان کا ایک رول تھا اس رول کے تحت وہ ان کو سلائیڈ کرتے تھے، کچھ کو نیچے کرتے تھے کچھ کو اوپر کرتے تھے، ایسے ان کو موو کرتے تھے، اس رول کے تحت موو کرتے تھے. ایسے جو ہے نا رینڈملی موو نہیں کرتے تھے، اس رول کے اکارڈنگلی وہ اس کو موو کرتے تھے اور موو کر کے وہ اپنے ریکوائرڈ ریزلٹ جو ہے وہ فائنڈ کرتے تھے. تو آپ لوگوں نے اس کی ڈیٹ یاد کرنی ہے کہ سلائیڈ رول کب تک استعمال کیا تھا. تو جیسا کہ ٹرینڈ ہے کہ کوئی بھی چیز جب لانچ ہوتی ہے تو وہ ایک خاص مدت تک استعمال ہوتی ہے، وہ چلتی رہتی ہے. پھر اس کے بعد اس میں امپروومنٹس ہوتی ہیں، کچھ تبدیلیاں ہوتی ہیں، کچھ چینجز ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد ایک وقت ایسا آتا ہے جب اس کو بالکل ہی ڈسٹروائے کر دیا جاتا ہے. جیسا کہ کمپیوٹرز کی اگر ہم آگے دیکھیں گے کہ کمپیوٹرز کا سٹارٹ اپ جب بیسک ہوا تھا وہ پینڈیم سے ہوا تھا، پینڈیم سے چلتا چلتا پھر پینڈیم کی جو سیریز تھی وہ ڈسٹروائے ہو گئی تھی. اس کے بعد Core 2 ایڈوانس لیول پہ ہے، ان کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاسز میں ڈسکس کریں گے. تو جیسا کہ بک میں لکھا ہوا ہے کہ یہ یوزڈ ہوا تھا ٹل مڈل 70s. مڈل 70s اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 1975 تک یوز ہوا تھا. اس کے بعد پھر اور انوینشن ہوئی تھیں. پاسکلز کا پاسکلین کیلکولیٹر آ گیا تھا، چارلس بابیج کی انوینشن ہو گئی تھی اور بھی کافی ساری انوینشن ہو گئی تھی جس کو ہم انشاءاللہ آنے والے لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تو یہ تھا جی ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے بات کی ہسٹری آف کمپیوٹر کے بارے میں کہ کہاں سے کمپیوٹر کی ابتدا ہوئی تھی. ایبیکس سے ہوئی تھی، پھر اس کے بعد نیپیئر بون سے ہوئی تھی، پھر اس کے بعد اور بھی کافی ساری انوینشنز ہوئی تھیں جن کو ہم اپنی آنے والی کلاسز میں ڈسکس کریں گے. تو میں جی آپ کو بتاتا چلوں کہ میں لیکچر شارٹ اس لیے بنا رہا ہوں تاکہ آپ بوریت محسوس نہ کریں، آپ لیکچر کو انجوائے کریں، اپنے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت نکال کے لیکچر دیکھ لیں، کوئی ایک آدھ ٹاپک سمجھ لیں، پھر اس کے بعد اپنے مصروفیات میں